Juleitashizdelik thongmala tene youngster ni nintuna ning tapane gasujin tene didinga book recommendation ji jongsten जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है. सो प्लीज़ अलाउ मी टू स्पीक इन इंग्लिश और हिंदी और लद्दाखी भी. एंड बिकॉज आई वॉन्ट टू हैव अ लार्जर ऑडियंस टू गेट दिस मैसेज. ये बुक्स के बारे में पढ़े जो अभी तक जितना भी मैंने बुक रिकमेंडेशंस किया हो वहाँ तक सबसे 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 इम्पॉर्टेंट बुक रिकमेंडेशंस है. और मैं चाहती हूँ कि एवरीवन टू रीड दिस बुक. ये बुक ऐसी बुक है जो आपको आपकी बॉडीज़ के बारे में, आपकी प्राइवेट पार्ट ऑफ योर बॉडीज़ के बारे में कोई और नहीं बताएगा, बट यू विल गेट टू नो फ्रॉम दिस बुक. और ये बुक जो है डॉक्टर क्यूट्रस ने या डॉक्टर क्यूट्रस डॉक्टर तानिया ने जी ने लिखा है. शी इज़ एन इंटरनेशनल ट्रेंड मेडिकल डॉक्टर. और आई वाज सर्चिंग फॉर वुमेन हेल्थ वुमेन रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में मैं एक बुक सर्च कर रही थी फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग टाइम. एंड देयर इज़ अ बुक कॉल्ड शियोलॉजी. बट वो बुक एक्चुअली मेरी बजट से थोड़ा ज़्यादा था तो मैं वो ले नहीं पाई. बट देन दिस बुक इज़ ऑन रीज़नेबल प्राइस तो मैंने ये ले ली. और सबसे इम्पोर्टेंट पता है चीज़ क्या है? सेक्सुअल एजुकेशन के बारे में इज़ अ ताबू टॉपिक. वी ऑलरेडी नो सेक्सुअल एजुकेशन के बारे में हम खुले में बात नहीं करते हैं. अपनी फैमिली में हो या फ्रेंड्स में हो या एक लड़का और लड़की के बीच में हो, सेक्सुअल हेल्थ के बारे में इतना ज़्यादा पॉजिटिवली बात नहीं किया जाता है. अगर एक लड़का और लड़की के बीच में इसके बारे में बात हो रहा भी होता है ना, लाइक इट्स ऑलवेज काइंड नेगेटिव वे के टीजिंग वे में इस चीज़ों के एक दूसरे के रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में बात होती है. बट देन वाई कांट वी हैव दिस पॉजिटिव कन्वर्जेशन विद ईच अदर अबाउट द सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव पार्ट या प्राइवेट बॉडी पार्ट, एक लड़का की एक लड़की के बारे में. और ये मैं वीडियो जो बना रही हूँ ये ऑब्वियसली एक सेक्स हेल्थ के बारे में है. तो ये मैं एक रिस्क लेके ये वीडियो बना रही हूँ बिकॉज लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाया था सेक्सुअल एजुकेशन के बारे में जहाँ पे मुझे बहुत सारे नेगेटिव कमेंट्स आए थे और जिसकी वजह से आई वाज लाइक काइंड ऑफ मेंटली ट्रोल्ड भी बोल सकती हूँ. बिकॉज मतलब इस पॉइंट पे भी आई थी कि मैं वीडियो को डिलीट करने वाली थी. बट देन आई थॉट कि until and unless मतलब एट द एंड ऑफ अ डे मेरा इंटेंशन सही था, मेरा इंटेंशन कोई गलत नहीं था कि मैं आई रियली वांटेड टू पीपल नो अबाउट दिस थिंग. सेक्सुअल एजुकेशन के बारे में, अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में पता होना, इंफॉर्मेशन होना बहुत इम्पोर्टेंट है, राइट. तो मैंने रात को ऐसा होता था कि मैं मोबाइल बिना देखे सो जाती थी बिकॉज मुझे पता होता था कि वहाँ पर बहुत सारे नेगेटिव कमेंट आए होंगे, फिर मैं रात भर सो नहीं पाऊंगी. सो दैट्स वाई मतलब ऐसी पॉइंट पे भी थी मैं उस टाइम. सो मैं फिर भी अभी ये रिस्क लेके अभी मुझे पता है लाइक लोग बहुत नेगेटिव कमेंट्स आ सकती है क्योंकि तुमने सेक्सुअल हेल्थ के बारे में बता दिया, ये लड़की तुम लोगों की वजह से हमारे लद्दाख की नाम बदनाम होती है, ऐसी चीज़ें भी आती है कमेंट्स. तो आई रियली डोंट केयर राइट नाउ एट दिस मोमेंट. आई रियली डोंट केयर जो भी सोचे जो भी बोले बिकॉज आई थिंक दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में, एक सेक्सुअल हेल्थ के बारे में एक दूसरे को पता होना. टू एजुकेट योर सेल्फ अबाउट योर ओन बॉडी इज मोस्ट बेसिक इम्पॉर्टेंट थिंग, इम्पॉर्टेंट नॉलेज यू रियली नीड टू गेट. और मुझे लगता है जो ये बुक है डॉक्टर क्यूट्रस का, आई रियली थिंक कि ये 12th की NCERT के बायोलॉजी बुक में होना चाहिए. जो इन्फॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पर बताया है, बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो आप लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट करेगा कि लाइक रियली ऐसा होता है करके. जैसे कि यूट्रस को हमारे पहले घर बोला गया है, जैसे हाइमन होती है, हाइमन को मेरी वजाइना वाली खिड़की में एक चांद को टुकड़ा रहता है. सो ऑल दिस थिंग्स आर यूज्ड, ऑल दिस एनेक्डोट्स आर यूज्ड इन दिस बुक जो कि आपको बहुत फनी भी लगता है, साथ साथ में आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग पॉइंट सीखने को भी मिलता है. सो इससे ज़्यादा अच्छा क्या हो सकता है, राइट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने यूट्रस के बारे में लिखा है और यूट्रस के फोटो ऐसे बनाए. यू कैन सी एक चश्मा लगा के यूट्रस बैठी हुई. वाओ, आई एम यूट्रस, माई फ्रेंड ट्यूब्स एंड सर्विक्स से हाई. सो यूट्रस के बारे में अगर हम बात करें, यूट्रस हमारी पहली घर होती है. यूट्रस के एक पोर्शन होते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में जहाँ पे एक बेबी बनती है, राइट. दे फॉर्म अ बेबी इन अ यूट्रस. एक यूट्रस हमारी घर होती है. तो पता है जब प्रेग्नेंट बेबी होते हैं ना, मतलब यूट्रस के अगर हम पोर्शंस देखें तो जो यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर वो ऐसी, अगर ये यूरिनरी ब्लैडर है तो वो
یوٹرس جو ہوتی ہے ایسے بیٹھے ہوتی ہے، یورینری بلیڈر کے اوپر ایسے بیٹھے ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو پریگننٹ لیڈیز ہوتی ہے وہ ہمیشہ واش روم جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا یہ چیز، بار بار واش روم جاتے ہیں، کیونکہ جب یوٹرس نے اندر بیبی ہے، رائٹ، فیو کیجیز کی بیبی بیٹھی ہوئے، تو جب یہ اس پہ ہماری یورینری بلیڈر پہ جہاں پر ہمارے یورین سٹور ہوتے ہیں وہاں پر ایسے بیٹھے ہیں، تو اس کی کنٹریکشن کی وجہ سے، اس کے پریشر کی وجہ سے بار بار انہیں واش روم جانا پڑتا ہے. سو دس از دا یوٹرس کی لوکیشن بتا رہی ہے. اوکے، سو ہم ابھی بات کر رہے ہیں ویجائنا کے بارے میں. ویجائنا ایسی چیز ہے، ویجائنا تو ویجائنا وہ ویجائنا نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہو ویجائنا ہے. ویجائنا از جیسے کہ آپ اس چیز کے بارے میں بول رہے ہو تو وہ ولوا ہوتے ہیں جو آپ ویجائنا بول رہے ہو. جس چیز کو ولوا جو آپ کی انڈر ویئر پہ ٹچ ہوتی ہے، جو انڈر ویئر کی اسکن، انڈر ویئر کلوتھ پہ جب ٹچ ہوتے ہیں وہ اسکن، اس کو ولوا کہا جاتا ہے. ویجائنا اندر ہوتی ہے، اندر جو کینل ہوتی ہے جہاں سے بیبی آتی ہے اس کو ہم ویجائنا بولتی ہے. اور بہت ساری ایسی انڈسٹری ہے جو ویجائنل واش پروڈکٹ، آپ ریموول آف پیوبک ہیئر، بہت سارے ایسے ایڈورٹائزمنٹ دکھایا جاتی ہے ویجائنل واش کے بارے میں، اپنے پیوبک ہیئر ریموول کے بارے میں. فرسٹ آف آل ہم ویجائنل واش کے بارے میں بات کریں تو ہمیں انہوں نے بولا ہے کہ اس بک میں یہ بتایا گیا کہ ہمیں ویجائنل واش نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ویجائنا میں کوئی باہر سے ایکسٹرا چیز اندر ڈال کے اس کو واش کرنا اٹ از ناٹ اے رائٹ وے. کیونکہ نیچر از ویری ویری مور اسمارٹر دین اس. انہوں نے بہت باڈی کو بہت سسٹمیٹک وے میں بنایا گیا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے باڈی میں پہلے سے ہوتی ہے، پورا اچھے سے پورا آرگنائز کیا ہوتا ہے. جو ویجائنا میں بہت سارے ایسے اچھے بیکٹیریا ہوتی ہے، جیسے کہ لیکٹوبیسل ہے. جو لیکٹوبیسل ہے ہمارے دہی میں پایا جاتا ہے، جو ہم کھاتے ہیں دہی، وہی بیکٹیریا ہمارے لڑکی کی ویجائنا میں ہوتی ہے. تو وہ بیکٹیریا اس انوائرمنٹ کو بچا کے رکھتی ہے. اور یہ ویجائنا کی انوائرمنٹ ایسیڈک ہوتی ہے، جو بیئر کی پی ایچ کی اکول ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے ویجائنا. ویجائنا میں ہم اپنے ہاتھ ڈال کے یا فنگر ڈال کے یا کوئی ایکسٹرنل چیزیں ڈال کے ہم اس کو واش کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک نارمل واٹر سے واش کر لو، یا جو سوپ ہوتی ہے جو اپنے پی ایچ کے لیول جو ہمیں کیمسٹ میں ملتا ہے وہاں سے سوپ یوز کر سکتے ہیں. ادروائز ہم اپنے سوپ یوز نہیں کر سکتے، بیکاز وہ پی ایچ کی بیسک ہوتی ہے، بیسیسٹی ہوتی ہے جو سوپ ہوتے ہیں. تو اندر کیا ہوتے ہیں، ایسیڈک ہوتے ہیں، باہر بیسک ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے انوائرمنٹ پہ افیکٹ پڑ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں بہت سارے ایسے انفیکشن بھی، ایچینس آنا، انفیکشن آنا، وہ چیز ہو سکتی ہے. یہ ہو گیا ہمارے ویجائنل واش کے بارے میں. پتہ ہے ماسٹربیشن جب بیبی نا یوٹرس میں ہوتے تب ماسٹربیشن کرتے ہیں. یو ریلیو orgasm help you relieve stress and release feel good hormones like serotonin and dopamine, which makes you feel good and help relieve the pain. So orgasm is a very good thing. اور آپ کو اگر orgasm ہو رہا ہے تو it's very normal. کوئی اس میں شرمناک کیا بولتے ہیں اس کی چیزیں، کوئی شرمناک چیزیں نہیں ہے یہ. اور let me talk about the hymen please. This is very important topic. I especially think hymen کے بارے میں لوگوں کی ہوتے کہ سل توڑنا رائٹ، hymen کے بارے میں. But let me tell you one thing, جو hymen ہوتی ہے وہاں سے آپ کی ورجینٹی کا کوئی ڈیسیجن نہیں لے پاتے کہ hymen کی وجہ سے آپ ورجینٹی، hymen ہے تو ورجینٹی ہے، یا hymen نہیں تو ورجینٹی نہیں ہے، یہ آپ بول نہیں سکتے. کیونکہ hymen ایک چیز ہے، hymen یہ کبھی بھی انجرڈ ہو سکتی ہے. hymen کبھی اگر آپ بہت ایکسٹینسو ایکسرسائز کر رہے ہو یا ہارس رائڈنگ کر رہے ہو اس ٹائم بھی یہ hymen نکل کے آ سکتی ہے. بٹ لوگوں کے بہت سے ایسے مسکنسیپشن ہوتی ہے، جب سیکشل انٹرکورس کے ٹائم پہ اگر بلڈ نہیں نکلا تو یہ لڑکی کی ورجینٹی لاس ہو گئے پہلے سے. تو آپ کو ایک صاف ستھرا والا لڑکی کی لیبل ہٹا دیتی ہے آپ سے، رائٹ. تو یہ چیز بہت غلط ہے. اور بہت سارے ایسی لڑکیاں ابھی بھی ہے جو شادی سے پہلے، شادی کے ایک رات سے پہلے وہ ہائمینوپلاسٹک کرتی ہے، جو ہاسپٹل میں جا کے ہائمن لگاتی ہے آرٹیفیشلی. ری ورجنلائزیشن بولتے ہیں جسے، ہائمن لگانا، ہائمن آرٹیفیشل ہائمن لگاتے ہیں جس کا ہائمینوپلاسٹک بولتی ہے.